नबी की मोहब्बत में गुम हो जाता है, नबी के इश्क में गुम हो जाता है, और उसके लबों पे यही होता है। सुबह हो तो कहता है मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, दोपहर हो तो कहता है काबे के बदरुद्दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, शाम हो तो कहता है या नबी सलाम अलैका। ऐ लोगों, नबी की मोहब्बत अल्लाह अकबर। उनसे पूछिए इस वक्त जो वहां की हुकूमत है वो 8 दिन से ज्यादा मदीने में हाजी को या उम्रा करने वाले को रहने नहीं देती। 8 दिन कब पूरे हो जाते हैं पता भी नहीं चलता, 8 दिन कब निकल जाते हैं उसे एहसास भी नहीं होता। जब 8 दिन पूरे होते हैं तो कानों में एक आवाज आती है, फला तारीख में जो हाजी आए थे या उम्रा करने आए थे अब उन्हें मदीना छोड़ करके निकलना है। अल्लाह अकबर। कोई मदीने से मक्के के लिए आता है, कोई मदीने से डायरेक्ट घर के लिए आता है। वो आखिरी सलाम, वो अलविदाई सलाम। अल्लाह अकबर। एक आशिक से पूछिए जब गुंबदे खतरा पे सलाम करने के लिए जाता है, जब आका के रोजे पे अलविदाई सलाम करके जब वापस होता है, सुनहरी गालियां पकड़ के कहता है मौला इस दयार में आने के लिए पूरी जिंदगी दुआ करता रहा, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहां पर रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है। मौला गुंबदे खतरा के जलवों में गुम हो गया, 8 दिन कब निकले मौला पता भी नहीं चला। ए मेरे मौला तू मुझे जिंदगी दे, मौला तू मुझे माल दे, दौलत दे, तो एक बार अपने महबूब का रोजा और दिखा देना। यही तमन्ना लेके आता है कि एक बार अपने महबूब का रोजा और दिखा देना मेरे मौला। अल्लाह अकबर। ये एक आशिक है, 8 दिन मदीने में रहने वाला हाजी या उम्रा करने वाला जब गुंबदे खतरा के जलवे देख करके वापस होता है, जब मदीने से रुखसत होता है तो उसके दिल की कैफियत में आपको बताना चाहता हूँ। मैंने खुद हाजियों की जुबानी सुना, मैंने खुद उम्रा करने वालों की जुबानी सुना कि जब गुंबदे खतरा पे सलाम करके जब हाजी वापस होता है तो आंखों से आंसू रोके नहीं रुकते हैं। सामान्य सफर तैयार करता है हाजी मगर आंसू नहीं रुकते, आंसुओं के सैलाब को आस्तीन में जज्ब करता है हाजी और अपना सामान लेकर के सवारी की तरफ बढ़ता है। घंटों बैठ करके बसों में रोते हुए आशिकों को हमने देखा और सुना है। अल्लाह अकबर। जब फ्लाइट में बैठ करके रोता है आशिक, और शायर ने कहा था तैबा से लौटना किसी आशिक से पूछिए, तैबा से लौटना किसी आशिक से पूछिए, ऐसा लगा कि रूह बदन से निकल गई। और अल्लामा हसन कहते हैं मर के जीते हैं जो जाते हैं मदीना ए हसन, और जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़कर। अल्लाह अकबर। मदीने की सरजमीन को 8 दिन मदीने में रहने वाला हाजी जब छोड़े, उम्रा करने वाला जब मदीने की सरजमीन को छोड़े तो आंखों से आंसू रोके नहीं रुके। ये वो हाजी है उम्रा करने वाला है जिसका घर मदीने में नहीं, जिसकी प्रॉपर्टी मदीने में नहीं, जिसका सरमाया मदीने में नहीं, जिसका कारोबार मदीने में नहीं, जिसका घर मदीने में नहीं, सिर्फ नबी का रोजा देखने गया है। तब मोहब्बत का ये आलम है। अरे बिन देखे जब ये आलम है तो दीदार का आलम क्या होगा। अल्लाह अकबर। अभी इसने नबी के रोजे का दीदार किया है, नबी के जलवों को नहीं देखा है। तब मोहब्बत का ये आलम है कि आंखों से आंसू रोके नहीं रुकते हैं। जब 8 दिन मदीने में रहने वाला हाजी मदीना छोड़े तो आंखों से आंसू रोके नहीं रुके। तो वो हुसैन जिसने बचपन मदीने में गुजारा, वो हुसैन जिसने जवानी मदीने में गुजारी, वो हुसैन जिसने 56 साल की उम्र मदीने में गुजारी, नाना का रोजा छूटता होगा कैसी बीतती होगी आका हुसैन के दिल पर। नाना की तुरबत छूट रही है, कैसा लग रहा होगा आका हुसैन को। नाना का रोजा मदीने में है, माँ की तुरबत मदीने में है, भाई की तुरबत मदीने में है, मामुओं की तुरबत मदीने में है। अल्लाह अकबर। जब हुसैन से मदीना छूटा होगा कैसी बीतती होगी आका हुसैन के दिल पर। हुसैन मदीने से बाहर निकले, मुड़ मुड़ के देख रहे थे नाना के रोजे की तरफ। हजरत ज़ैनब ने पूछा मेरे भाई आप क्या देख रहे हो। तो मेरे हुसैन जवाब देते हैं ऐ मेरी बहन ज़ैनब जिसे दुनिया में कहीं चैन नहीं मिलता, जिसे दुनिया में कहीं सुकून नहीं मिलता, जिसे दुनिया में कहीं आराम नहीं मिलता, जिसे दुनिया में कहीं राहत नहीं मिलती, उसे चैन हमारे नाना के मदीने में मिलता है, उसे सुकून हमारे नाना के मदीने में मिलता है, उसे आराम हमारे नाना के मदीने में मिलता है, उसे राहत हमारे नाना के मदीने में मिलती है। आज वही मदीना हुसैन से छूट रहा है, वो मदीना जो कौनैन का ताज है, जिसका दीदार मोमिन की मेराज है। जिंदगी में खुदा हर मुसलमान को वो मदीना दिखा दे तो क्या बात।
وہ مدینہ حسین سے چھوٹ رہا ہے۔ تجلیوں کی عجب ہے فضا مدینے میں، نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں، غم حیات نہ خوف قضا مدینے میں، براہ راست ہے راہ خدا مدینے میں۔ حسین مدینہ چھوڑے مکہ آئے، مکے سے حسین کربلا چلے۔ آپ دیکھ رہے ہیں وقت کافی ہو چکا ہے، میں آپ کو مکمل تو شہادت امام حسین نہیں سنا سکتا، مکمل تو کربلا میں آپ کو نہیں سنا سکتا۔ پچھلی ایک بار اور میں آیا تھا، تب بھی مجھ کو سب کے آخر میں ڈالا گیا تھا۔ یہ حالات ہیں، اللہ آپ سب کو عقل سلیم عطا فرمائے۔ کتنا پیسہ جلسوں میں خرچ ہوتا ہے، لیکن صبح کو حالات دیکھو تو آدمی ویسا ہی نظر آتا ہے۔ کچھ پیغام لے کر کے جایا کرو جلسوں سے، کچھ سبق لے کر کے جایا کرو جلسوں سے، کچھ درس لے کر کے جایا کرو جلسوں سے۔ اللہ اکبر میرے پیارے مسلمانوں، آج یہ بات میں جو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں آخری بات ہے میری، پھر اس کے بعد میری تقریر ختم ہونے جا رہی ہے، کیونکہ فجر کا وقت بھی ہونے والا ہے اور قاری محمد علی فیضی صاحب کو بھی لمبا سفر کرنا ہے۔ اے میرے پیارے مسلمانوں، حسین کا ایک بیٹا جسے دنیا امام زین العابدین کے نام سے جانتی ہے، ایک بیٹے امام حسین کے اور ایک بیٹے امام حسن کے، جن کو حسن مصنع کہتے ہیں۔ اے لوگو، امام حسن مصنع سے حسنی سید چلے ہیں اور امام حسین کے بیٹے امام زین العابدین سے حسینی سید چلے ہیں۔ یہ 200 نسل چلی ہے میرے آقا کی۔ اور یاد رکھنا دنیا والوں، آج دنیا کا حال تو یہ ہے کہ آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھو، یزید کے 14 بیٹے اور 6 بیٹیاں تاریخ میں بتائی جاتی ہیں، اور حسین کا ایک بیٹا کربلا کے میدان سے واپس آیا ہے۔ پوری دنیا کا سروے کر لیجئے، آپ کو یزید کی نسل ڈھونڈے سے نہیں ملے گی، اور حسین کا ایک بیٹا کربلا کے میدان سے آیا ہے۔ دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں ہے جہاں میرے حسین کی نسل موجود نہیں ہے، جہاں سید موجود نہیں ہے، جہاں آل رسول موجود نہیں ہے۔ ادھر نہ تیر نہ خنجر کمان باقی ہے، ادھر ہر ایک بہن میں زبان باقی ہے۔ عجیب جنگ ہے وہ جنگ کربلا جس میں ہوا جو قتل وہی خاندان باقی ہے۔ عجیب جنگ ہے وہ جنگ کربلا جس میں ہوا جو قتل وہی خاندان باقی ہے۔ ایک بیٹا حسین کا میدان کربلا سے واپس آیا۔ آپ کے ذہن میں ایک سوال آتا ہوگا کہ ایک بیٹے سے اتنی نسل کیسے پھیل گئی؟ تو آؤ میں ایک مثال سے آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ ایک وہ جانور ہے جسے بکری یا بکرا کہتے ہیں، اور ایک وہ جانور ہے جسے خنزیر کہتے ہیں۔ وہ ایک بار میں 12 بچوں کو جنم دیتی ہے، اور بکری 2 بچے 3 بچے 4 سے زیادہ میں نے نہیں سنے۔ اور بقرہ عید کے موقع پہ کتنے بکرے قربان ہوتے ہیں، لاکھوں کروڑوں اربوں بکرے قربان ہو جاتے ہیں، اور اس کی قربانی نہیں ہوتی ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس جانور سے جنگل بھر جاتے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ جانور ہر جگہ نظر آتا، لیکن اس کی نسل کہیں کہیں آپ کو نظر آئے گی، اور بکری اور بکرا ہر گلی کوچے میں آپ کو مل جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ بکرے کو اللہ کے نام پہ قربان کیا جاتا ہے، جو اللہ کے نام پہ قربان ہوتا ہے اللہ اس کی نسل کو مٹاتا نہیں ہے، اللہ اس کی نسل کو بڑھا دیتا ہے۔ کربلا کے میدان میں حسین نے جان شہادت اپنے رب کے نام کو نوش فرمایا ہے۔ اللہ نے حسین کی نسل کو ختم نہیں کیا، اتنا بڑھایا کہ بغداد میں دیکھو تو میرے حسین کی نسل موجود ہے، اجمیر میں دیکھو تو میرے حسین کی نسل موجود ہے، کلیر میں دیکھو تو میرے حسین کی نسل موجود ہے، کہ چھوچا کی سرزمین پر دیکھو تو میرے حسین کی نسل موجود ہے، ڈیرا کی سرزمین پر دیکھو تو میرے حسین کی نسل موجود ہے۔ آج پوری دنیا میں سیدوں کی شکل میں میرے حسین کی نسل موجود ہے۔ حسین سے جو ملی ہے اڑان رکھتے ہیں، ہم اپنے پاؤں پہ آسمان رکھتے ہیں، اور یزید جیسے بھکاری کی حیثیت کیا ہے؟ حسین سب سے بڑا خاندان رکھتے ہیں۔ یزید جیسے بھکاری کی حیثیت کیا ہے؟ حسین سب سے بڑا خاندان رکھتے ہیں۔ ایک بیٹا حسین کا میدان کربلا سے واپس آیا۔ ان کی میں ایک بات آپ کو بتا دوں اور اپنی جگہ بیٹھ جاؤں، کون امام زین العابدین ہیں؟ کربلا کے واقعے کے بعد کسی نے ان کو مسکراتے نہیں دیکھا، جب پانی سامنے آتا رونے لگتے ہیں۔ کربلا کا منظر نگاہوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ وہ امام زین العابدین، ایک بار ان کے بیٹے امام محمد باقر نے پوچھا، ابا کبھی تو زندگی کا موڑ ایک ایسا آتا ہے کہ لبوں پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے،
آپ کبھی نہیں مسکرائے؟ تو ایک جواب دیا تھا، بیٹا جو منظر میری آنکھوں نے دیکھا ہے اگر تو دیکھ لیتا تو تو بھی کبھی زندگی میں نہیں مسکراتا۔ میں نے اپنے جوان بھائی کے سینے میں نیزہ لگتے ہوئے دیکھا، میں نے اپنے بابا کے سر کو نیزے پہ بلند ہوتے ہوئے دیکھا، میں نے اپنے 6 ماہ کے اصغر کے حلق میں تیر لگتے ہوئے دیکھا۔ اللہ اکبر۔ جب امام زین العابدین مدینہ واپس آئے تھے تو 2 کام کیے تھے آپ نے، ایک آپ نے مدرسہ کھولا تھا اور ایک آپ نے لنگر خانہ کھولا تھا۔ مدرسے میں نانا کی حدیث کا درس دیتے تھے اور لنگر پہ بھوکوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ لنگر پہ آپ بھوکوں کو کھانا کھلاتے، پیاسوں کو پانی پلاتے، اور نبی کی حدیث پاک بھی ہے، پوچھا گیا آقا سے ایو عمل افضل یا رسول اللہ، یا رسول اللہ سب سے افضل عمل کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں طیب الکلام و اطعام الطعام و افشاء السلام، محبت سے بات کرنا، بھوکوں کو کھانا کھلانا اور سلام کو عام کرنا، یہ سب سے بہتر عمل ہے۔ یہی امام زین العابدین ہیں۔ اللہ اکبر۔ مدینہ شریف میں تقریباً 100 کے قریب پریوار ایسے تھے جن کا ٹوٹل خرچ امام زین العابدین اٹھائے ہوئے تھے، اور کسی کو نہیں پتا تھا کہ ان کے گھر پہ کھانا کون پہنچا دیتا ہے، یہ راشن کی کٹ کون ان کے گھر پہ پہنچا دیتا ہے۔ آج افسوس ہوتا ہے اگر ہم مسجد میں 10 روپے بھی دیتے ہیں تو پہلے امام صاحب کے پاس جا کے کہتے ہیں میرے نام کا اعلان لگاؤ تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ میں نے مسجد میں 10 روپے دیے ہیں۔ اگر کسی غریب کو کپڑے دے دیتے ہیں تو 4 جگہ چوراہوں پہ ذکر کرتے ہیں کہ میں نے فلاں غریب کو کپڑے دیے تھے۔ یہ حال آج ہمارا ہے۔ آؤ ذرا حسین کے بیٹے کی شان دیکھو۔ امام زین العابدین تقریباً 100 پریوار ایسے مدینہ شریف میں جن کا ٹوٹل خرچ آپ اٹھائے ہوئے تھے۔ ایک دن امام محمد باقر ان کے بیٹے نے کہا ابا جان آپ بزرگ ہو گئے ہیں، بوڑھے ہو گئے ہیں، آپ اپنی پیٹھ میں بوری لاد کر کے لے کر کے جاتے ہیں رات میں، بابا آپ مجھے اجازت دے دو، آپ کا جوان بیٹا کب کام آئے گا، مجھے اجازت دے دو میں ان کے گھروں پہ یہ سامان پہنچا کے آ جاتا ہوں۔ تو حسین کے بیٹے کی شان دیکھو، فرماتے ہیں بیٹا اگر میں تجھے ان کے گھروں پہ بھیجوں گا تو مجھے ان کے نام بھی تجھے بتانا پڑیں گے، اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو پتا چلے کہ مدینہ شریف میں فلاں پریوار غریب کا ہے، اس کا نام ظاہر ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ آج ہمارا حال، اگر کوئی ایک کیلا بھی کسی مریض کو دیتا ہے تو پہلے فوٹو کھینچ کر کے اس کو فیس بک پہ ڈالتا ہے۔ لاک ڈاؤن میں نہیں دیکھا کسی غریب کو آپ نے کہ ایک عورت کو بیچ میں کھڑا کر کے چاروں طرف سے لوگ کھڑے ہو کر کے تھوڑا سا راشن دے کر کے فوٹو کھینچ کر کے فیس بک پہ اور انسٹا پہ اپلوڈ کر رہے تھے۔ یہ حال ہے، ہم غریبوں کی غربت کا مذاق اڑاتے ہیں۔ سیکھو حسین کے بیٹے سے، خود کھاتے نہیں تھے اوروں کو کھلاتے تھے، خود کھاتے نہیں تھے اوروں کو کھلاتے تھے۔ کیسے صابر تھے محمد کے گھر آنے والے۔ یہ حسین کے بیٹے کی شان ہے۔ فرمایا بیٹا میں تجھے بھیجوں گا تو ان کے نام بھی تجھے بتانا پڑیں گے، اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو پتا چلے کہ مدینے میں فلاں پریوار غریبوں کا ہے۔ رات میں کھانے پینے کی کٹ بناتے سامان کی، اور رات کے اندھیرے میں ان کے گھروں کے دروازوں پہ رکھ کر کے امام زین العابدین آ جاتے تھے۔ صبح کو جب وہ دروازہ کھولتے تو پتا چلتا کہ کوئی کھانے پینے کا سامان ان کے گھر پہ رکھ کر کے چلا گیا ہے۔ یہ ہے امام زین العابدین۔ اے لوگوں میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہمیں حسین کے بیٹے کا کردار اپنانا چاہیے۔ ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ ہماری بستی میں کہیں کوئی غریب تو نہیں ہے، ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہیں ہماری بستی میں کوئی پریشان تو نہیں ہے۔ آج ہم اپنے پڑوسیوں کا خیال نہیں رکھتے، آج ہم اپنے پڑوسیوں کا خیال نہیں رکھتے ہیں۔ یہ حالات آج ہمارے بنتے چلے جا رہے ہیں۔ کتنے مسلم پریوار ایسے ہیں کہ آج ان کے گھروں کی بیٹیاں ارتداد کی طرف چلی گئی، صرف کس وجہ سے کہ جہیز کی لمبی لمبی ڈیمانڈوں کی وجہ سے، کس وجہ سے کہ آج ان کے گھروں میں اتنا پیسہ نہیں کہ آج جہیز کے لوبیوں کا منہ بند کر سکے، آج ان کے گھروں میں اتنا پیسہ نہیں کہ وہ جہیز مانگنے والوں کا منہ بھر سکے۔ یاد رکھنا کوئی انسان کسی انسان کو کیا دیتا ہے، آدمی صرف وسیلہ ہے، خدا دیتا ہے۔ جس اللہ نے تجھے دولت دی ہے وہ میرا رب دولت چھین بھی سکتا ہے۔ آج اس رب کی پکڑ سے ڈرو، اتنا بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ جب اللہ پکڑتا ہے تو پھر کوئی چھڑانے والا نہیں
मिलता है। उस रब की पकड़ से डरो प्यारे मुसलमानों। अल्लाह ने बेटा दिया है, अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह ने नूर नजर दिया है, अल्लाह का शुक्र अदा करो। वरना किसी किसी के घर में तो चराग जलाने वाला तक नहीं है। पैर की चप्पलें घुस गई आलिमों के घरों के चक्कर लगाते लगाते कि कोई ताबीज दे दो मेरे घर में बेटा पैदा हो जाए। पीरों से दुआ कराते कि हजरत दुआ कर दो मेरे घर में चराग जलाने वाला आ जाए। अल्लाह ने बेटा दिया है, अल्लाह का शुक्र अदा करो। पता नहीं कि कब घर का चराग गुल हो जाए, इसलिए उस रब का शुक्र अदा करते रहो और उस रब की पकड़ से करते रहो। मैंने दुनिया का हर जायजा लिया है, मैंने हालात को देखा है कि ससुराल के पैसे से कोई अमीर नहीं होता है। ये ससुराल से जो मिलता है 1-2 साल में खत्म हो जाता है। ससुराल की चौखट पे मत मांगो, मांगना है तो मदीने वाले मुस्तफा की चौखट पे मांगो, अपने आका की बारगाह से मांगो। ससुराल वाले देंगे जो 3 साल में खत्म हो जाएगा और मदीने वाले देंगे तो नस्लें खाएंगे, तब भी उसकी बरकत खत्म नहीं होगी, तब भी उसकी बरकत घर से नहीं जाएगी। याद रखना, शायर ने पुकार करके कहा था और बड़े अच्छे अंदाज में कहा था कि मांगेंगे मांगी जाएंगे, मुँह मांगी पाएंगे, सरकार देना लाहना हाजत अगर की है। मेरा ईमान कहता है मांगेंगे मांगी जाएंगे, मुँह मांगी पाएंगे, सरकार देना लाहना हाजत अगर की है। ऐ लोगों, एक साहब मुझे मिले, कहते हैं मौलाना मुझे बेटे की शादी में गाड़ी चाहिए। मैंने कहा परेशान मत हो, मेरे साथ मस्जिद में चलो, जुमे का दिन है, मैं 1 जुमा 2 जुमा 3 जुमा तकरीर करूंगा, तुम मस्जिद के दरवाजे पर रुमाल बिछा के बैठ जाना, इतना चंदा कर दूंगा। 3 जुमा में एक स्प्लेंडर गाड़ी आ जाएगी। आंखें चला के मुझसे कहते हैं मौलाना क्या मुझे भिखारी समझते हो? मैंने कहा नादान, भिखारी सिर्फ उसे नहीं कहते जो कटोरा लेकर दरवाजे मांगे, भिखारी सिर्फ उसे नहीं कहते जो झोली फैला करके गली गली मांगता हुआ हुए, भिखारी सिर्फ उसे नहीं कहते जो कटोरा लेकर के दुकान मांगता हुआ हुए। ऐ परेवा वंश वालों, भिखारी उसे भी कहते हैं जो जहेज की लिस्ट बना करके ससुराल के दरवाजे में मांगता हुआ हुए। भिखारी कई किस्म के हैं, कोई 1 रुपए में राजी हो जाता है, कोई 5 रुपए में राजी हो जाता है और कोई 10 रुपए में राजी नहीं होता, कोई 100 रुपए में राजी नहीं होता। ऐसे ही इसमें भी भिखारी है, कोई स्प्लेंडर पे राजी हो जाता है, कोई अपाचे पे राजी हो जाता है और कोई कार पे भी राजी नहीं होता है। ऐ लोगों याद रखो, ये दुनिया वालों से मांगोगे जिल्लत मिलेगी, मदीने वाले मुस्तफा से मांगोगे इज्जत मिलेगी। हमने कहा नादान, हम मांगने से मना नहीं करते, मांगो, मांगना मोमिन की शान है, लेकिन कहाँ मांगना चाहिए तो सुनो। हम तुमसे नहीं पूछते हैं, कारी मोहम्मद अली फैजी से नहीं पूछते हैं, हाफिज आरिफ से नहीं पूछते हैं, हाफिज असलम से नहीं पूछते हैं कि किससे मांगे। चलो बरेली की सरजमीन पर ईमान इश्क व मोहब्बत की बारगाह में आला हजरत से पूछो हमें मांगना है, हम कहाँ मांगे तो आज भी गुंबदे रजा से आवाज आएगी, कौन देता है देने को भूल चाहिए, कौन देता है देने को भूल चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। मांगने वाले मंगतों को यूं चाहिए, मांगना और किसी से भी क्यों चाहिए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। नबी की चौखट से मांगो, नबी की बारगाह से मांगो, मदीने वाले देंगे, नस्लें खाएंगी, तब भी उसकी बरकत खत्म नहीं होगी। बता दूं आपको, बस 2 मिनट की बात, हातिम ताई के पोते ने एक आले रसूल से कहा मेरा दादा वो है जो 7 दरवाजों से बांटता है, तब भी बांटने की शान ये है लेने वाला एक दरवाजे से लेके दूसरे पे आए तब भी देता है, 7 पे बारी बारी आए तब भी देता है, मना नहीं करता। तो आले रसूल ने कहा वो तेरा दादा है जो 7 दरवाजों से बांटता तब भी साहिर की तमन्ना पूरी नहीं होती, उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं होती। एक पे लिया दूसरे पे आ गया, फिर भी पूरी नहीं हुई, तीसरे पे आया फिर भी पूरी नहीं हुई, 7 पे बारी बारी आया तब भी पूरी नहीं हुई। अरे मेरा नाना वो है जो एक दरवाजे से बांटता है, एक चौखट से बांटता है, और बांटने की शान ये है कि मांगने वाला एक बार नाना की चौखट पर आ जाए तो क़यामत तक किसी के साथ
से हाथ नहीं फैलाता है। मर्तबा क्या कोई जाने शहे बाला तेरा, आसमानों पे मलाइक में है चर्चा तेरा। तू सखी ऐसा कि हाकिम भी है मनता तेरा, वाह क्या जूदे करम है शहे बता तेरा। नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। तो अपने गरीबों का ख्याल रखो, अपने पड़ोसियों का ख्याल रखो। अपनी बस्ती में देखो कि अगर कोई बेटी गरीब है, जहेज की वजह से उसका रिश्ता रुका हुआ है, तो मैं कमेटी वालों से भी गुजारिश करूंगा और तमाम बस्ती वालों से भी गुजारिश करूंगा, जैसे जलसे के लिए चंदा करके आप जो है इतना बड़ा जलसा करा देते हो, ऐसे ही कोई गरीब बेटी मोहल्ले में बस्ती में नजर आए तो सब मिल करके उसकी शादी करा दोगे, एक बेटी का घर बस जाएगा, परवरदिगार आदम तुम्हारी जिंदगी को सजा देगा। मेरा यही आज पैगाम है। दुआ है परवरदिगार आदम की बारगाह में कि मेरे कुछ अर्ज करने में कोई गलती हुई हो तो मौला मुझे माफ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन